बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैं आपको साथ साथ बता रही हूँ कि उनकी रिवायत ये है और उनका नज़रिया वगैरह ये है, सारा कुछ मैं आपको साथ साथ बता रही हूँ। और उनके नज़रिए सारे के सारे ज़ाहिर है झूठे हैं, जो कुछ उन्होंने लिखा हुआ है वो भी, लेकिन किसी कदर तक, यानी कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जो अम्बिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तक गुजरे हैं, ईसा अलैहिस्सलाम से भी पहले तक, तो कुछ उनकी जो हिस्ट्री के बारे में जो बातें हैं वो उनकी सच है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये हुक्म दिया है कि हम उनकी ना तकज़ीब कर सकते हैं, ना उनकी तस्दीक कर सकते हैं। क्योंकि ये जो मैं आपके साथ टॉपिक बयान कर रही हूँ ये टोटली उनके अगेंस्ट है, तो जाहिर है हमारे कुरान में सच है, ये बात है। दूसरा ये है कि उनका अपना भी ये नज़रिया है कि नसरानियों का, कि मरने से कुछ देर पहले इनको जो है वो इन पर हकीकत सारी खुल जाती है और ये ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का रसूल मान लेते हैं। और इनको शहीद नहीं किया गया था, इनका कत्ल नहीं हुआ था, सूली नहीं चढ़ाया गया था इनको, इस बात को भी ये मानते हैं। क्योंकि मरने से कुछ देर पहले बाज़ बुज़ुर्गों के अक़वाल के लिहाज से सारी रियलिटी इंसान पर खुल जाती है, लेकिन तब उनका ईमान लाना जो है वो मुफीद नहीं होता। क्योंकि वो बात तो वही वाली है ना कि फ़िरौन ने भी कहा था कि वो जब डूब रहा था, गोते खा रहा था, तो बोला अब मैं ईमान लाया, तो उसके ईमान का कोई फ़ायदा तो था नहीं। इसी तरह इनको भी नहीं है, सारी ज़िंदगी गुनाह में कुफर में ये लोग काटते रहे। एटलीस्ट जब मौत को देखते तो कहते कि हम ईमान लाए, फ़ायदा नहीं है ना, ज़ाहिर सी बात है। आज मैं क़यामत के बारे में आपसे टॉपिक स्टार्ट करने लगी हूँ। आपने भी बड़ी वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पे क़यामत के बारे में। अब ये कुरान क्या कह रहा है ये भी चेक कीजिए। बहुत सारी सूरतों में क़यामत की जो है वो है, और 21वें पारे से लेकर लगातार क़यामत के बारे में ही जो है वो जिक्र है। क़यामत से कबल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान से ज़मीन पर नाजिल होने के बारे में अहादीस ये हैं। सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसम उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मोहम्मद की जान है, अनकरीब तुम में हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम का आदिल हाकिम बनकर नाजिल होना है। उस वक्त ये सलेब को तोड़ देंगे, खंजीरों को मार डालेंगे, जुजिया को ख़त्म करेंगे, और माल इतना ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा कि जुजिया कबूल नहीं होगा, यानी कि हर इंसान दौलतमंद होगा, कोई गरीब नहीं रहेगा। और हज़रत अबू हुरैरा से ही रिवायत है, मसनद अहमद में है, हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम फिर जो रोहा के मुकाम से हज या उम्रा या इन दोनों का इकट्ठा एहराम बांधेंगे। मसनद अहमद की बाज़ दूसरी रिवायतों में है, अल्फाज वो जो ज़रा डिफरेंट आए हैं वो ये हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे, खंजीर को मारेंगे, स्लेब मिटा देंगे, नमाज बाजमात होगी और इतना माल अता करेंगे कि कोई कबूल नहीं करेगा। खराज तकसीर मतलब पेश करना ख़त्म कर देंगे। रोहा के मुकाम पर नाजिल होंगे, यहाँ से हज या उम्रा इन दोनों का इकट्ठा इहराम बांधेंगे। इस हदीस को बयान करने वाले हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु है, जो दूसरी कुतुब में है, मसनद अहमद और इस तरह करके जो दूसरी कुतुब में है ये, और उन्होंने इस आयत का हवाला लिया है, वाइम मिन अहलिल किताबी पढ़ी और फरमाया कि हज़रत ईसा की वफ़ात से पहले अहले किताब आप पर ईमान ले आएंगे। और आगे है, अबू हुरैरा से ही रिवायत है कि तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम आपस में उन भाइयों की तरह होते हैं जिनका वालिद तो एक हो लेकिन माएँ मुख्तलिफ हों। तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम का दीन तो एक ही है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और मेरे बाद कोई नबी नहीं, बस वो नाजिल होने वाले हैं। जब तुम उन्हें देखोगे तो तुम इन्हें पहचान लोगे। इनके कद वगैरह और रंगत वगैरह का बयान है यहाँ पर। मियाना कद यानी कि ज़्यादा लंबा भी नहीं और छोटा भी नहीं, बस लंबा ही होगा। सुर्ख सफ़ेद चेहरा होगा और हल्के पीले रंग की 2 चादरें पहने हुए होंगे जो जन्नत से आई थिंक आई होंगी। ऐसे महसूस होगा कि इनके सर से पानी के कतरे टपक रहे हैं। लोगों को इस्लाम की दावत देंगे। उनके ज़माने में इस्लाम के सिवा तमाम अदयान ख़त्म हो जाएंगे।
اللہ تعالیٰ مسیح دجال کو ہلاک کرے گا۔ پھر روئے زمین پر امن کا دور دورہ ہوگا، یہاں تک کہ شیر اونٹوں کے ساتھ چلیں گے، چیتے گایوں کے ساتھ گھاس چریں گے، بھیڑیے بکروں کے ساتھ گھومیں گے، گھاس کھائیں گے، پانی پئیں گے، اور بچے سانپوں کے ساتھ کھیل رہے ہوں گے۔ یہ وہ دور ہوگا، لیکن سانپ انہیں بچوں کو یعنی کہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ آپ 40 برس تک زمین پر ٹھہریں گے، پھر آپ کا وصال ہوگا اور آپ کی نماز جنازہ ہم لوگ پڑھائیں گے، یعنی کہ عام مسلمان جو ہے نا وہ ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ ابن جریر میں الفاظ یہ ہیں کہ اسلام کے لیے جہاد کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک رومی ایماق یا دابق کے مقام پر نازل نہ ہوں گے۔ ان کے مقابلے کے لیے مدینہ طیبہ سے ایک بہت بڑا لشکر آئے گا، تو وہ 3000 لوگوں پر مشتمل ہوگا۔ تو رومی ان سے کہیں گے، وہ جب وہ سب بندی کریں گے تو رومی کہیں گے، ہم تم سے لڑنا نہیں چاہتے، ہمیں بس وہ لوگ لٹا دو جنہوں نے تمہارا دین قبول کیا، یعنی کہ جنہوں نے اسلام کو قبول کیا، جنہوں نے اپنا دین بدل لیا، ہم ان کے ساتھ لڑیں گے۔ مسلمان کہیں گے، قسم با خدا ہم لوگ اپنے بھائیوں کو تمہارے حوالے نہیں کریں گے، بس پھر جنگ ہو جائے گی۔ مسلمانوں کا 1/3 لشکر حصہ شکست کھا کر فرار ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول نہیں فرمائے گا۔ ظاہر ہے جنگ سے بھاگنے والے کی توبہ قبول تو نہیں ہے نا، توبہ اس کی مقبول نہیں ہے۔ 1/3 شہید ہو جائیں گے، یہ اللہ کے نزدیک بہترین شہداء میں سے ہوں گے۔ 1/3 کو فتح حاصل ہوگی، پھر ان کو کسی قسم کی آزمائش میں نہیں ڈالا جائے گا۔ یہی لوگ قسطنطینیہ کو فتح کریں گے۔ ابھی وہ اپنی تلواروں کو زیتون کے درختوں کے ساتھ لٹکا کر مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے کہ اتنے میں شیطان آواز لگائے گا کہ دجال تمہارے بستی میں آ چکا ہے، دجال تمہارے بچوں میں آ چکا ہے، اس نے تمہارے بچوں کی طرف حملہ کر دیا ہے۔ یہ سن کر سارے کے سارے مسلمان، یہ جھوٹی خبر ہوگی اس کی طرف سے، یہ خبر سن کر سارے کے سارے مسلمان مال غنیمت جو سمیٹ رہے ہوں گے اس کو چھوڑ کر وہ اپنے بچوں کی طرف بھاگ جائیں گے، دجال کی طرف۔ تو واقعی وہاں پر دجال آ چکا ہوگا اور وہ شام ہوگا، ملک شام ہوگا۔ جب وہ شام پہنچیں گے تو دجال بھی آ جائے گا اسی اسنا میں، جبکہ وہ اس کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کر رہے ہوں گے کہ نماز کا وقت ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے اور وہ ان کی امامت کرائیں گے۔ جب دشمن خدا ان کو دیکھے گا تو وہ یعنی کہ دشمنان خدا یہ جو دجال ہے، ان کو عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو یہ پگھلنا شروع ہوگا، پگھلنا شروع ہوگا، بالکل ایسے ہی جیسے نمک کا ایک بہت بڑا کھٹا پانی میں پگھلنے لگتا ہے، ایسے یہ گھلنے لگے گا۔ حضرت عیسیٰ اسے اسی حالت میں چھوڑ دیں گے تو وہ گھلتے گھلتے ہلاک ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ اسے ان کے دست مبارک سے ہلاک کرائے گا، اور آپ مسلمانوں کو اپنے نیزے پر لگا ہوا اس کا خون دکھلائیں گے کہ یہ دجال کو ختم کر دیا گیا ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، معراج کی رات میری ملاقات ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوئی۔ وہ آپس میں قیامت کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اسی طرح موسیٰ سے پوچھا، انہوں نے بھی عیسیٰ سے پوچھا۔ آپ نے فرمایا کہ قیامت کے آنے کا وقت صحیح اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ عہد لیا ہے کہ قیامت سے پہلے دجال کا خروج ہوگا، اس میں میرے پاس 2 شاہیں ہوں گی۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، صدقہ جاریہ کی نیت سے اس اوریجنل ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔